वेलकम बैक नाज़रीन। बैरिस्टर सैफ और राना सनाउल्लाह साहब वाली मुलाकात इस्लामाबाद के बड़े सीरियस हलकों में डिस्कस हो रही है आजकल, लिहाजा मैंने इसका क्वेश्चन इसलिए सबके सामने रखा है। आपके पास भी मुझे पता है कि आपके मौक़िफ़ और आपके जो मामलात हैं वो भी बड़े दूर तक जाते हैं। मुलाकात हुई है सर, और हुई है तो वो जो मामलात रिपोर्ट हुए हैं वही तय पाए हैं उसमें? पहले तो हल्के फुल्के अंदाज में एक तबसरा ये है कि मुस्लिम लीग नून के दोस्त बहुत समझदार हैं। वो उन तमाम अफसरान का नाम लेते हैं जो रिटायर हो चुके हैं या ज़ेरे अताब हैं। वो किसी मैं आपका भी ले लूंगा माजिद साहब, मैं आपका भी ले लेता, आप तो रिटायर नहीं है। कर्नल लियाकत चूंकि जा चुके हैं, फिर उसके ऊपर जो ब्रिगेडियर थे वो हाजिर सर्विस हैं, उनका नाम नहीं लेंगे। फिर जो मेजर जनरल थे वो हाजिर सर्विस हैं, उनका नाम नहीं लेंगे। फिर जनरल फैज हमीद का नाम लेंगे, फिर जनरल बाजवा का नाम लेंगे। मुस्लिम लीग नून और ये तसलसल कायम रहेगा। मौजूदा किरदारों का आपको पता होगा, आप नाम ले लेना। देना जानते हैं। मैं कहा माजिद भाई, मौजूदा किरदारों का आपको पता होगा, आप नाम ले लें। मैं कंफर्म कर लूंगा, फिर आपको बता दूंगा। मुस्लिम लीग नून की सियासत की मेरा ख्याल है कामयाबी यही है कि ये कैलकुलेटेड रिस्पांस देना जानते हैं और इन्हें पता होता है कि किस हद तक बात जो है वो शेयर करनी है। अब चूंकि मुलाकात के ऊपर बात हो रही है बैरिस्टर गौहर और राना सनाउल्लाह की, तो उसमें भी ये जो कैलकुलेटेड रिस्पांस की टर्म है यही डिस्कस हुई है। और सियासतदान को मेरा ख्याल है इस चीज का बखूबी अंदाजा होना चाहिए कि उसने कब और कितनी बात करनी है। और इमरान खान साहब से इस वक्त जो बुनियादी शिकवा है रियासत का, वो यही है कि अगर हम आपको रिलीफ देते हैं तो हमें इस चीज की कोई गारंटी नहीं है कि उस रिलीफ पर आप बजाय शुक्रगुजार होने के आप उसका जो है वो दूसरी तरह से भी फायदा उठा सकते हैं। तो इस वजह से तहरीक इंसाफ के अंदर भी हमने ये माजी में देखा है कि बहुत से ऐसे लोग जो अपोजिशन जमातों से या रियासती इदारों से मिल के आते थे, कुछ चीजें तय करने की कोशिश करते थे, लेकिन जब उन्हें फाइनल अप्रूवल लेना पड़ती है अपने बानी चेयरमैन से, तो वहां पर कुछ ना कुछ नाकामी होती है। तो बुनियादी मसला बैरिस्टर गौहर और राना सनाउल्लाह की मुलाकात का नहीं है। मामला ये है कि वहां पे जो चीज तय हुई है, क्या उसे बानी चेयरमैन से अप्रूवल मिलेगी, ये एक अहम सवाल है, और अक्सर वो अप्रूवल नहीं मिलती। तो इसलिए इन सारी मुलाकातों से टेम्परेचर कम करने की कोशिश तो की जाती है, लेकिन जब फाइनल अप्रूवल का मसला आता है तो मामला फिर वही खड़ा रहता है। शाहिद साहब, ये आपकी जमात का एक प्रॉब्लम मल्टीपल टाइम्स रिपोर्ट भी हुआ है, इसके ऊपर बड़ी डिबेट भी हुई है। एवरीथिंग रिवॉल्व्स अराउंड इमरान खान साहब, एंड एज अ मैटर ऑफ फैक्ट व्हेन इट कम्स टू PMLN तो नवाज शरीफ साहब, व्हेन इट कम्स टू पीपल्स पार्टी तो जरदारी साहब या बिलावल भुट्टो जरदारी साहब। किससे बंदा बैठ के बात करे कि जो कंक्लूड हो, जो मैटर जहाँ पर सॉर्ट आउट हो, जहाँ पर मैच्योर हो गुफ्तगू, उसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन भी कर ली जाए? देखिए साकिब भाई, लास्ट टाइम क्या हम हुकूमत के साथ नहीं बैठे? जो कमेटी बनी थी, जी बैठे, बिल्कुल बैठे। हम गए, 1.5 लाख किस चीज के ऊपर आया? मुलाकातों के ऊपर। एक मुलाकातों का जी, हमारी मुलाकात करा दे। जो चीज़ें टेबल के ऊपर डिस्कस हुई है वो हम इमरान खान साहब के साथ डिस्कस कर लेंगे, उनको बताएंगे, उनको ऑन बोर्ड लेंगे। देखिए फैसला तो उन्हीं का है, जमात उनकी है, पाकिस्तानी कौम इमरान खान साहब के साथ खड़ी है, उन्हीं के बयानिया के साथ चलते हैं। देखिए ये कहना कि जी तहरीक इंसाफ कोई नॉन पॉलिटिकल एटीट्यूड है, कोई बातचीत नहीं करती, देखिए आपको याद होगा इमरान खान साहब ने 12 पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को उन्होंने ओपन कहा कि जी पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हम बातचीत करने के लिए तैयार है, करेंगी भी। देखिए बुनियादी तौर पे मसला तो हमारा पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के साथ है, इश्यूज तो उन्हीं के साथ है ना। तो हमारा मैंडेट किसने चुराया? इन्होंने तो नहीं चुराया, उन्होंने मदद की। नहीं, उन्होंने मदद की है, ये तो बेनिफिशियरी है, ये तो रिसीविंग एंड पे है। फॉर्म 47 कराने वाले कौन थे? आज आपको क्लीन चिट मिल गई है। जिस तरह हमारा वाला चुराएंगे तो आज आपको क्लीन चिट मिल गई है। मैं एक चीज वाज़ेह कर दूं जी, अगर 2018 में हमारे लिए धांधली हुई थी, हमें RTS के जरिए सपोर्ट किया गया था या हमें फायदा दिया गया था, वो भी गलत था, आज भी गलत है, आइंदा भी जो करेगा वो गलत है। थैंक यू वेरी मच, थैंक यू वेरी मच। ये बात इन्होंने की है, थैंक यू वेरी मच। ये बड़ी ग्रेटनेस है इनकी। जी देखिए, अवाम के पास ताकत होनी चाहिए, वोट का हक जो है ये अपने अवाम को देना है। देखिए अभी इमरान खान साहब अच्छा है बुरा है, पाकिस्तानी देखिए हमारी दौरे हुकूमत में जब हम लोकल बॉडी की तरफ गए, खैबर पख्तूनख्वा में हमारी लोकल गवर्नमेंट थी, मीडिया ने हमारे खिलाफ महंगाई का बयानिया बनाया था। वहाँ पे जब हम गए, हमें इलेक्शन में बेतहाशा मुश्किलात का हम शिकार थे। फिर देखिए जब रिजीम चेंज आया, जब इमरान खान साहब ने कौम को बताया, ऑन बोर्ड लिया, कन्विंस किया, उनको बताया कि इश्यूज कहाँ पे, क्या क्या करना है, वे फॉरवर्ड क्या है, उसके बाद फिर इनका क्या हाल हुआ। देखिए जब आप अवामी सियासत करते हैं,
ووٹ کو عزتوں کا نعرہ انتہائی مقبول تھا, شاید صاحب میں نے وہ لانگ انتہائی مقبول ہو گیا تھا, لیکن جب ووٹ کی عزت سے بوٹ کو عزت تک کی بات آئی نا, بڑا غرق بھی ہوا, بڑا غرق ہو گیا, پبلک میں بڑا غرق ہوا. اختیار صاحب آپ یو مے ڈس ایگری, آئی ایم شیور کہ یو ول ڈس ایگری, ووٹ کو عزت دو کے بعد میں نے جلسے نواز شریف صاحب کے کور کیا. سب سے پہلے تو دیکھیں نا, میں آپ کا نا جو انہوں نے بات کی میں اس کی تعریف کرتا ہوں کہ 2018 کے الیکشن اگر ان کے لیے چورایا گیا تھا تو یہ غلط تھا, اگر کلب ساتھ, اور اگر یہ لوگ یہ بات ان کے لیڈر کے منہ سے نکل جائے نا تو میرے خیال میں اس دن سے سارے معاملات پولیٹیکلی سیٹل ہونا شروع ہو جائیں گے. یہ اگر عمران خان نے کہہ دیا نا اور وہ تسلیم کر لیں تو وہاں سے سارے معاملات ٹھیک ہونا شروع ہو جائیں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ان کی حکومت کے خلاف اگر مہنگائی کا جلوس نکلا تھا, اس وقت واقعی مہنگائی تھی, مہنگائی یہ بھی 2 سال پچھلے کیا برا حال تھا, کیا کر رہے ہیں اختیار صاحب, 2 سال یہ پچھلے گزرے ہیں, اب آگے ریلیف ہے, رائٹ ناؤ ریلیف ہے کچھ. اگر آپ مجھے میری بات اگر میرا کامنٹ نہیں کرنے دیں گے تو میں کیسے بات کروں؟ جی پلیز آپ پھر کر لیجئے. نہیں پلیز بولیے, اب آپ کی جگہ تو میں نہیں بات کر سکتا, آپ میری جگہ بول رہے ہیں نا, میرے تو کاؤنٹر سوال کیا ہے. دیکھیں میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ اس وقت مہنگائی واقعی میں تھی, اور اتنی تھی کہ اس میں بہت بڑا فرق آ گیا تھا. وہ حج جو 2.5 لاکھ روپے میں ہوا کرتا تھا وہ 12-14 لاکھ روپے پہ پہنچ چکا تھا. وہ روٹی جو 5 روپے کی ملتی تھی وہ 30 روپے کی ہو گئی تھی. وہ آٹے کا تھیلا جو 600 روپے کا تھا وہ 3000 پہ پہنچ گیا تھا. تو ڈینائی نہیں کر سکتے کہ مہنگائی تھی, اور ان کی ہاتھ سے عمران خان یار خود کہتا ہے, یہ مانے نہ مانے, آپ مانے نہ مانے, وہ کہتے ہیں کہ میرے پاس 200 معیشت دانوں کی میرے پاس ٹیم ہے, لیکن پھر آپ نے دیکھا کہ ہر بجٹ نئے وزیر خزانہ نے پیش کیا, اور پھر عمران خان صاحب کو یہ ماننا بھی پڑا کہ ہماری تیاری پوری نہیں تھی. ان کے جو شبر زیدی نے کہا ہے وہ سٹیٹمنٹ ذرا چلا ہے, اپنے دکھائے, ذرا ریکارڈ کو درست کرے کہ عمران خان کے پاس کوئی پلان نہیں تھا اور چیزیں ان سے مس ہینڈل ہوئی ہیں. حقیقت ہے, دیکھیں تقریریں کرنا, جلسوں میں لوگوں کو سافر دکھا کر ان کے جذبات ابارنا کہ میرے خلاف امریکہ نے سازش کی ہے, this is something else. But when it comes to deliver on ground, پھر ان کے پلے کچھ نہیں ہے, پھر کچھ ہے نہیں. اور پھر بھی اگر میں کہوں کہ ڈیلیور کرنے پہ بات آئے گی نا تو جتنا ہم نے ڈیلیور کیا اتنا کسی نے نہیں کیا. اور دوسرا میں اتنا یہ بھی کہوں گا کہ اس وقت کی جو یہ مہنگائی تھی, کیا آپ اس کو ڈینائی کر سکتے تھے کہ جب یہ حکومت سے گئے ہیں تو جو شیخ رشید نے کہا تھا کہ ساری اکانومی جو ہے وہ انڈر مائن ہو چکی ہے. اپنے شوکت ترین صاحب نے آن ریکارڈ نہیں کہا تھا کہ ہم نے پاکستان کے قرضوں کے آلموسٹ 81% ہم نے قرضوں کو دگنا کر دیا ہے. اب ان چیزوں کو چلانا جو ہے یہ کسی عام بندے کے بس کی بات نہیں ہے. تو پھر آپ یہ کہہ سکتے ہیں, آپ کا کہنا بجا ہے کہ جب پی ڈی ایم کی حکومت ہم نے لی, ہم نے یہ کہہ دیا تھا کہ ہم نے اپنے پولیٹیکل سٹیکس جو ہیں وہ داؤ پہ لگا دیے, لیکن ہم نے ملک کو, ریاست کو بچانا ہے. جب وزیر اعظم تھے مسلم لیگ نون کے عباسی صاحب 2018 میں جب وہ گئے, ان کی سٹیٹمنٹ اسمبلی کے فلور کے اوپر ہے کہ جو بھی حکومت کرنے آئے گا اس کا بیڑا غرق ہوگا. سٹنگ پرائم منسٹر دی تھی انہوں نے. نمبر 2 ہمارے دور حکومت میں جب ہم چھوڑ کے گئے ہمیں ڈالر ملا کتنے کا, 129-130 روپے کا. ہم چھوڑ کے کدھر گئے, میرے خیال میں 152 یا 150 پلس 20-25 روپے کا فرق آیا. آج ڈالر کی کیا قیمت ہے, 270 پلس ہے. 270 پلس. اس کا مطلب یہ کہ جو ہمارے دور حکومت میں اگر پاکستان کے اوپر 160 روپے کا قرضہ تھا, ابھی وہی 160 ارب جو ہے فری میں 270 ارب روپے کا قرضہ چڑھ گیا. نمبر 2 یہ پرفارمنس کی بات کرتے, اس ملک کو مقروض کرنے والا کون, یہی 2 خاندان. یہ بجلی کی بات کرتے کہ جی ہم نے بجلی پوری کی, بجلی میں جو آئی پی پیز کے انہوں نے کی ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کے اوپر اربوں ہزاروں اربوں روپے کے قرضے چڑھے, ہم نے کوشش کی کہ اس کو بہتر کرے. اسی طرح انہوں نے جتنے بھی ایگریمنٹس کیے تھے ان ایگریمنٹس کو تو ہمارے دور حکومت میں ہم نے جا کے ریویزٹ کرایا تھا. دیکھیں یہ تو بارودی سرنگ کے کھود کے گئے تھے. ہمارا عرصہ کتنا رہا, 3.5 سال. 3.5 سال کے مختصر عرصے میں آپ چیزیں بہتر نہیں کر سکتے. ہاں عمران خان صاحب کی خوبی کیا تھی کہ اگر کوئی غلطی ہوئی بھی ہے دورے مان لیے. دیکھیں مہنگائی ایک انٹرنیشنل ایشو بنا تھا, آپ کو پتا تھا کووڈ کی وجہ سے بھی آئل پرائس اتنے انکریز کر گئے تھے, بہت سے ایشوز تھے ہمیں, لیکن ہم نے کبھی یہ نہیں کہا. ہاں اگر مہنگائی بڑھی
इधर से हमने एहसास प्रोग्राम भी लॉन्च किया। अगर महंगाई बढ़ी, हमने 20-20 हजार रुपए बाइज्जत तरीके से लोगों तक पहुंचाए पर महीने से कि उनको कोई रिलीफ मिले। अगर महंगाई हमारे खिलाफ हुई तो हमने 10 लाख का सेहत कार्ड भी दिया। बहुत सी ऐसी चीजें जिनका हमने बोझ भी लिया। देखिए जी, किसानों को अगर सबसे बेहतरीन दाम मिले हमारे दौरे हुकूमत में, मुस्लिम लीग नून के दौरे हुकूमत में इस दफा किसान ने गंदम खैबर पख्तूनख्वा में फरोख्त की। क्यों? पिछले साल भी केपी ने खरीदी थी। केपी ने खरीदी। क्यों? हमने इसलिए खरीदी क्योंकि किसान का पंजाब रोल रहा था। देखिए वहां पे अगर गंदम नहीं उग रही है, हमारे एग्रीकल्चर इतनी ग्रो नहीं है, पंजाब की एग्रीकल्चर हमसे बेहतर है पाकिस्तान की जो सबसे है, तो हमने वो खरीदारी की। रकबा भी ज्यादा है ना इस तरफ, रकबा भी ज्यादा है क्योंकि वहां पे नहरें भी है, सिस्टम भी है। नाज़रीन, एक ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद वापस आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा।